बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शाह अब्दुल अज़ीज़ के पास एक आदमी आया, बड़ा अजीब दिखता था, जैसे पुराने ज़माने का कोई मालदार शख्स हो। कहने लगा, हज़रत मुझे एक मसला है। शाह अब्दुल अज़ीज़ ने पूछा, क्या मसला है? कहने लगा, मैं बहुत मालदार था, बड़ी ऐश व इशरत में ज़िंदगी गुजर रही थी कि एक दिन मेरे मालिक ने मुझे नौकरी से निकाल दिया। पैसे ख़त्म हो गए, फ़क्र का वक्त आ गया, मैं अपने घर चला आया। पैसे नहीं थे तो घर वालों ने इज़्ज़त देना छोड़ दिया। मेरे बच्चे मुझे मलामत करने लगे कि घर में बेकार पड़े रहते हो, कोई काम किया करो। मैं घर वालों पर बोझ बन गया। एक दिन गुस्से में घर से निकला और मेरे पास एक घोड़ा था और कुछ कपड़े लिए और घर से निकल पड़ा। घर वाले रोने लगे कि किधर जा रहे हो, लेकिन मैं ना रुका। सफ़र करने लगा। काफ़ी सफ़र करने के बाद एक जगह इंतज़ार गाह में बैठ गया। वहाँ पर कुछ औरतें थीं, कुछ औरतें मुसाफिर थी, कुछ औरतें जिस्म फरोश थी, जो वहाँ इंतज़ार गाह में मुसाफिरों के लिए बैठी हुई थी और मुसाफिरों को अपना जिस्म बेचती थी। कहते हैं मैं वहीं पर परेशान बैठा था कि एक औरत आई और कहने लगी कि क्या चाहिए। मैंने कहा, मैं मुसाफिर हूँ, मेरे पास कुछ नहीं, अगर खाने को कुछ हो तो दे दो। वो मेरा मकसद नहीं समझी। उन्होंने खाने को दिया तो कुछ औरतें और आ गई और कहने लगी, रात के लिए क्या इरादा है? मैंने कहा, मेरे पास आगे सफ़र करने के लिए भी पैसे नहीं, जो खाना दिया है उसके बदले मुझसे कोई मजदूरी करवा लो। इतने में एक औरत आई और मुझसे बार बार पूछने लगी कि आप क्यों परेशान हो। तो मैंने पूरा वाक़या बता दिया कि घर वालों ने घर से निकाल दिया है, मैं कहीं मजदूरी ढूंढने के लिए निकला हूँ। उसने मेरा हाथ पकड़ा और घर की तरफ ले जाने लगी। मैंने कहा, मैं आपके साथ नहीं जा सकता, मैं गरीब बंदा हूँ। और वो मुझे ज़बरदस्ती खींचकर घर के अंदर ले गई और कहने लगी कि घबराओ नहीं, मुझे आपके हाल पर तरस आ गया, मैं जिस्म मजबूरी में बेचती हूँ। वो मुझे कमरे में ले गई, एक थैली निकाली, उसमें 10 दिनार थे। वो मुझे दिए और कहने लगी, ये पैसे मैंने जिस्म बेचकर नहीं कमाए, मैंने मजदूरी करके कमाए हैं। ये पैसे मैंने अपने कफन दफन के लिए रखे थे कि मैंने सारी उम्र जिस्म फरोशी करके पैसे कमाए हैं, लेकिन अपना कफन हराम के पैसे से नहीं लूँगी, इसलिए मैंने मजदूरी करके ये पैसे कमाए हैं। ये पैसे आपको दे रही हूँ, अगर आपके पास हुए तो दे देना, अगर ना हुए तो सारी ज़िंदगी गुनाहों में गुजरी है, अगर हराम के पैसों के कफन में दफन हुई तो कोई बात नहीं। 10 दिनार लेकर मैं वहाँ से चल दिया। एक जगह एक मालदार आदमी को देखा, मैं उसके पास चला गया और कहा कि हज़रत मुसाफिर हूँ और गरीब आदमी हूँ, कोई मजदूरी चाहिए। वो कहने लगा, कौन सा काम कर सकते हो? मैंने कहा, हर काम कर सकता हूँ। वो फ़क्र फाका और परेशानी का मारा हुआ हूँ और एक औरत से 10 दिनार कर्ज लेकर आया हूँ, जो भी काम बोलोगे करूँगा। उन्होंने मुझे अपने साथ मजदूरी पर रख लिया। अल्लाह ने मुझे फ़हम व फ़रासत समझ अता की थी, मैं उसका ख़ास आदमी बन गया। एक ज़माना गुज़रा कि मुझे घर से ख़त मौसूल हुआ कि बच्चों की शादी के लिए पैसे भेज दो। मैंने ख़त साथ लिया और कुछ हाथी और ऊँट साथ लेकर निकला। 8000 दिनार मेरे पास थे। उस वक़्त 8000 दिनार आज के मुताबिक करोड़ों बनते हैं। 8000 दिनार एक थैली में लेकर चल पड़ा। जब उसी इंतज़ार गाह पर पहुंचा तो मैंने वहाँ की औरतों से पूछा कि यहाँ फ़लाँ औरत रहती थी। वो कहने लगे कि हाँ, वो तो बीमार है, बिस्तर पर पड़ी है, फ़क्र फाका में है, खाने के लिए कुछ नहीं होता, हमसे जो बचता है उसे खाने को देती है। मैंने कहा, मुझे वहाँ ले चलो। जब उसके पास पहुँचा तो वो बहुत बुरे हाल में थी। मैंने कहा, आप परेशान होने की ज़रूरत नहीं, मैं आ गया हूँ, आपको जो चाहिए बोलो। तो वो कहने लगी, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, मैं तौबा कर चुकी हूँ, मेरा वक्त आ चुका है, जिस्म कमज़ोर हो चुका है, बिस्तर मर्ग पर हूँ, मुझ पर बस इतना एहसान कर देना कि मेरे मरने तक मेरे पास रहना, और उसी 10 दिनार से जो मैं आपको पहले दे चुकी थी, मेरे कफन दफन का इंतज़ाम करके फिर चले जाना। मैंने कहा, ठीक है, और मैं वहीं उसके पास रहने लगा।
کچھ ہی ہفتے گزرے تھے کہ اس کا انتقال ہو گیا۔ میں نے اس 10 دینار کے مقابلے میں کہیں گنا زیادہ پیسے اس کے کفن دفن پر خرچ کیے۔ پیسوں کی تھیلی میں اپنے پاس رکھتا تھا اور اسے دفن کر کے میں واپس آ کے جب سویا تو رات کو ایک خوفناک خواب آیا اور میں گھبرا کر اٹھ بیٹھا۔ دیکھا تو پیسوں کی تھیلی میرے پاس نہیں تھی۔ میں نے بہت ڈھونڈا لیکن کہیں نہیں ملی۔ سوچنے لگا کہاں گئی ہے کہ یکدم یاد آیا کہ وہ تو قبر کے اندر رہ گئی ہے۔ پیسے بہت زیادہ تھے تو میں نے قبر کھودنے کا ارادہ کر لیا۔ قبر ابھی تازہ تھی، میں نے کھودنا شروع کر دیا۔ جب مٹی ہٹا کر دیکھا تو قبر کے اندر سے تھیلی اور عورت دونوں غائب تھے۔ میں بڑا حیران ہوا کہ عورت کدھر گئی۔ میں نے اور کھودنا شروع کیا کہ شاید مٹی زیادہ ڈال دی ہو اور وہ نیچے ہی ہو۔ کافی مٹی ہٹانے کے بعد میں نے ایک منظر دیکھا۔ سامنے ایک دروازہ تھا۔ میں نے اندر جھانک کر دیکھا تو سامنے عالی شان محل دکھائی دیے۔ سامنے تخت پر ایک خوبصورت شہزادی بیٹھی تھی۔ میں نے گھبرا کر شاید کہ میں کسی اور دنیا میں آ گیا ہوں، اگر بادشاہ نے مجھے دیکھ لیا تو سر قلم کر دے گا۔ میں بھاگنے لگا کہ نوکروں نے پکڑا اور شہزادی کے پاس لے گئے۔ وہ کہنے لگی آپ نے مجھے پہچانا نہیں؟ میں نے کہا نہیں۔ کہنے لگی میں وہی عورت ہوں جس کو آپ نے اپنے ہاتھوں سے دفنایا تھا۔ میں نے پوچھا یہ سب کیسے ہوا؟ کہنے لگی میں نے ساری عمر جسم بیچا تھا۔ اللہ کا سامنا کرتے ہوئے مجھے شرم آتی تھی کہ میرا یہ پلید اور گندا جسم اس قابل نہیں کہ میں اللہ کے سامنے کھڑی ہو سکوں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا شرمانا نہیں، آپ نے میرے نام پر غیرت کی ہے، میرے مجبور بندے کی مدد کی ہے۔ آج 10 دینار کے بدلے میں نے آپ کو جنت عطا کی ہے۔ کہتے ہیں میں نے قبر میں 3 ساعتیں گزاری ہوں گی۔ تو اس عورت نے کہا جلدی یہاں سے نکلو، اگر تھوڑی دیر اور رکے تو دنیا کا نظام بدلا ہوا ہوگا۔ میں قبر سے نکلا تو دنیا بدل چکی تھی، لوگوں کے کپڑے بدل چکے تھے، جو انتظار گاہ تھی وہاں پر عالی شان عمارت کھڑی تھی، سب کچھ بدلا ہوا تھا۔ تھیلا میرے ہاتھ میں تھا، میں حیران اور پریشان کھڑا تھا۔ وہیں پر ایک بابا جی کھڑے تھے۔ میں نے پوچھا بابا جی یہاں ایک انتظار گاہ ہوا کرتی تھی؟ تو وہ کہنے لگا مجھے معلوم نہیں، آؤ میں تمہیں اپنے والد کے پاس لے چلوں، شاید اسے پتہ ہو۔ میں وہاں گیا تو ایک نہایت عمر رسیدہ شخص چارپائی پر لیٹا تھا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ بابا جی یہاں پر ایک انتظار گاہ ہوا کرتی تھی؟ تو وہ کہنے لگا بیٹا میں نے خود تو نہیں دیکھا لیکن اپنے بڑوں سے سنا ہے کہ یہاں پر ایک انتظار گاہ ہوا کرتی تھی جہاں پر جسم فروش عورتیں رہا کرتی تھیں۔ وہاں پر ایک بدکار عورت تھی جس کی قبر میں ایک شخص اترا تھا۔ 300 سال ہو گئے وہ شخص واپس نہیں نکلا۔ تو میں نے کہا بابا وہ شخص میں ہی ہوں۔ تو بابا نے آنکھوں کو انگلیوں سے کھول کے مجھے دیکھا، شاید اس کی نظر کمزور ہو گئی۔ میں نے بابا جی کو وہ پیسے دکھائے، انہوں نے مجھے شاہ عبدالعزیز دہلوی کے پاس بھیج دیا۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ بیٹا آپ مکہ مکرمہ چلے جائیں اور وہیں پر اپنا باقی کی زندگی گزار دیں۔ وہ بابا جی وہیں پر مکہ میں فوت ہوئے، مدینے میں فوت ہوئے غالباً، اور وہیں پر جنت البقیع میں ان کی قبر ان کو دفنایا گیا۔ دوستو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا۔